अस्सलाम वालेकुम नाजरीन पिछले एपिसोड के एंड में आपने देखा था कि बाला खातून अपने घोड़े को बांध रही होती है और पीछे से बेंगे खातून आकर उसे कहती है कि बाला तुम्हारा खेल अब खत्म हो चुका है। फिर जब बाला जैसे ही पीछे मुड़कर देखती है तो वो बाला नहीं बल्कि एलचेचिक होती है। एलचेचिक को देखकर बेंगे खातून हैरान हो जाती है कि ये एलचेचिक ने क्या पहन रखा है। फिर एलचेचिक से पूछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो और तुमने ये क्या पहन रखा है, क्या तुम मुझे धोखा दे रही थी। एलचेचिक कहती है मुझे तो मालूम नहीं, मुझे बाला खातून ने ये पहनने को दिया और बस मैंने पहन लिया और यहाँ पर आ गई। बेंगे खातून समझ जाती है कि बाला खातून ने एक चाल चली है जिसमें वो आसमियान सुल्ताना से मोर चुराने में भी कामयाब हो गई और मुझे भी धोखा देने में वो कामयाब हो गई। फिर बेंगे खातून गुस्से में बाला का नाम बार बार चिल्लाती है और बाला खातून खैर आफियत से उस्मान साहब और मलहून खातून के पास पहुंच जाती है। बाला खातून उस्मान साहब के पास पहुंचते ही उनकी खैरियत दरियाफ्त करती है। उस्मान साहब बताते हैं मैं ठीक हूँ, पहले आप मुझे बताएं, मैंने आपके ज़िम्मे एक काम लगाया था, क्या वो हो गया। बाला खातून कहती है आपका काम हो गया और वो मोहर उस्मान साहब के हाथ में पकड़ाती है। मोहर को देखकर वहाँ पर मौजूद तमाम लोग खुश हो जाते हैं और उस्मान साहब कहते हैं माशाअल्लाह। मलून खातून पूछती है उस्मान साहब आप मुझे बताएं कि इस मोर से हमें क्या फ़ायदा पहुंचेगा। उस्मान साहब बताते हैं वो किले जो हमसे छीन लिए गए वो हमें वापस मिल जाएंगे। बाला खातून और अलाउद्दीन कुल्लू जाहिसार किले की जानिब जाएंगे और उस पर कब्जा करेंगे। मलहून खातून और उरहान दोनों कारा जाहिसार पर कब्जा करेंगे और फिर उस्मान साहब बताते हैं कि मैं अपने सिपाहियों के साथ जाकर बिल्जिक किले पर कब्जा करूंगा। दूसरी जानिब जंगल का मंजर दिखाया जाता है जहाँ पर बाइंदर और उसका गद्दार साथी हुसैन मौजूद होते हैं। हुसैन ने आग जलाई होती है और उसमें अपना खंजर रखा होता है। बाइंदर कहता है अब जल्दी करो, खंजर ले भी आओ और मेरे जख्मों को दाग दो। हुसैन कहता है अभी खंजर सही से गर्म नहीं हुआ। बाइंदर कहता है जल्दी करो, इसे सही से गर्म करो। फिर हुसैन पूछता है बाइंदर साहब आप मुझे बताएं, हम कोनूर अल्प को किस तरह रिहा कर लाएंगे, छुप छुपा के या फिर सबके सामने उस्मान साहब के सामने पेश करेंगे। बाइंदर कहता है इसमें से जो भी तरीका हो, लेकिन इस वक्त मेरे जहन पे सिर्फ उस्मान छाया है। अगर मैं कोनूर को उस्मान के हवाले करता हूँ तो वालदा का डर है कि वो मुझे जिंदा नहीं छोड़ेगी। फिर बाइंदर हुसैन से कहता है कि जो खंजर तुमने आग में रखा है, क्या जब तक वो पूरी गल न जाए तब तक तुम मेरे पास नहीं आओगे। जल्दी से इस खंजर को लाओ और मेरे जख्मों को दाग दो। फिर वो गद्दार साथी जैसे ही उसके जख्मों को दागता है तो बाइंदर रो कर कहता है मैं तुम्हें बताऊं कि एक ही दफ़ा पे मेरे जख्मों को सही से दागो वरना मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। फिर जैसे ही वो उसके जख्मों को दागता है तो बाइंदर अपनी वालदा को पुकारता है, अम्मा अम्मा कह के पुकारता है और कहता है इस बार मुझे जो दर्द हुआ है इससे पहले कभी नहीं हुआ। फिर हुसैन पूछता है बाइंदर साहब आप मुझे बताएं, अगर हम कोनूर अल्प को उस्मान साहब के हवाले करते हैं और उस्मान साहब जाकर वालदा को बताते हैं कि बाइंदर ने कोनूर अल्प को मेरे हवाले किया है, तो फिर सोचे वालदा आपके साथ क्या करेगी। बाइंदर कहता है हुसैन तुम एक नंबर के गद्दे हो, तुम्हारी जबान से कभी कोई अच्छी बात नहीं निकलती। तुम जब भी बोलते हो कुछ ऐसा ही बोलते हो, तुम्हारा मतलब क्या है। क्या वालदा सुल्ताना मुझे कत्ल करवा देगी। अस्तगफिरुल्लाह। हम उस्मान साहब के साथ उस वक्त तक है जब तक तमाम मुश्किलें दूर नहीं हो जाती। जब मुश्किलें ख़त्म हो जाएगी तो मैं और तुम उस्मान साहब से एक तरफ हो जाएंगे। हुसैन कहता है बाइंदर साहब अगर हमने गलत शख्स का इंतखाब कर लिया तो हमें नुकसान होगा। बाइंदर कहता है अस्तगफिरुल्लाह, तुम्हारी बकवास ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही, चलो मेरे सामने से दफ़ा हो जाओ। दूसरी जानिब सोगोत के कैद खाने का मंजर दिखाया जाता है जहाँ पर कोनूर अल्प पर तरह तरह के जुल्म ढाए हुए होते हैं। फ्रीक कोनूर अल्प के पास आकर पूछती है बताओ तुम उस्मान साहब के राजों के बारे में क्या जानते हो। इतने में असमियान सुल्ताना भी वहाँ पर आ जाती है और फ्रीक से पूछती है क्या इसने कुछ बताया। फ्रीक बोलती है अभी कुछ नहीं बोला लेकिन जल्द ही बोलेगा। फिर असमियान सुल्ताना कोनूर अल्प से कहती है
تم نے عثمان کا ساتھ دیکھ کر بہت غلط کیا۔ میں ابھی بھی تمہیں موقع دیتی ہوں کہ تم مجھے اس کے بارے میں سب کچھ بتاؤ، تو میں دنیا کی تمام دولت تمہارے قدموں میں رکھ دوں گی اور تمہیں وہی منصب دوبارہ عطا کیا جائے گا جس کے تم اہل ہوا کرتے تھے۔ جواباً کونور الب کہتا ہے کہ آپ کے پاس ایسا کچھ نہیں جو آپ مجھے دے سکے۔ میں دنیاوی چیزوں کے خاطر عثمان صاحب کے عزم کو پیچھے نہیں چھوڑ سکتا۔ اسی دوران اوچی بھی زندان کے اندر داخل ہو جاتا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک تھیلا ہوتا ہے جس سے خون ٹپک رہا ہوتا ہے، لیکن والدہ سلطانہ کی نظر ابھی اس تھیلے پر نہیں پڑتی۔ وہ اوچی سے پوچھتی ہے، کیا عثمان صاحب کے بارے میں تمہیں کچھ معلوم ہوا؟ اسی دوران والدہ کی نظر اس تھیلے پر پڑتی ہے۔ وہ پوچھتی ہے کہ اس میں کس کا سر کٹا ہوا ہے، اسے باہر لے جاؤ یہاں سے۔ اوچی کہتا ہے، بہتر ہوگا کہ ہم اسے کسی اور جگہ پر کھول دیں۔ والدہ کے بار بار کہنے پر اوچی اس تھیلے کو ادھر ہی کھول دیتا ہے۔ اس تھیلے میں کمانڈر سماگر کا سر موجود ہوتا ہے۔ سر کو دیکھ کر کونور الب تھوڑا مسکراتا ہے اور کہتا ہے، والدہ، جو بھی آپ کے راستے پر چلے گا اس کا یہی انجام ہوگا۔ اور اوچی سلطانہ کو بتاتا ہے کہ یہ سر عثمان صاحب نے آپ کے لیے بھیجا ہے۔ کونور الب کو جواب دیتے ہوئے اسمیان سلطانہ کہتی ہے کہ تم یہ یاد رکھنا کہ تم جو زندہ ہو تو صرف اس لیے کہ تمہارے پاس عثمان صاحب کے متعلق بہت سارے راز ہے، اور جہاں تک عثمان صاحب اور ان کے ساتھیوں کی بات ہے تو ان کا تو میں وہ انجام کروں گی کہ ساری دنیا یاد رکھے گی۔ دوسری جانب بیلجک قلعے کے مرکزی کمرے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر اولف موجود ہوتا ہے۔ اولف کا سپاہی آ کر اولف کو بتاتا ہے کہ عثمان صاحب قلعے میں موجود ہے۔ اولف کہتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ادھر عثمان صاحب اور ان کے سپاہی بیلجک قلعے میں موجود کافروں کو مار رہے ہوتے ہیں، اور آخر کار مرکزی کمرے کا دروازہ کھلتا ہے اور عثمان صاحب اس میں داخل ہوتے ہیں۔ اولف عثمان صاحب کو دیکھ کر نہایت پریشان ہو جاتا ہے۔ عثمان صاحب کو دیکھتے ہی اولف اپنا کلہاڑا نکال لیتا ہے اور کہتا ہے، یہ قلعہ میرا ہے، تم اس میں اس انداز سے داخل نہیں ہو سکتے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، میں تمہاری یہی غلط فہمی دور کرنے آیا ہوں کہ یہ قلعہ تمہارا نہیں۔ سلجوقی سپاہی بھی عثمان صاحب کی طرف کھڑے ہوتے ہیں۔ اولف سلجوقی سپاہیوں کو دیکھ کر حیران ہوتا ہے کہ آخر یہ کیوں عثمان صاحب کی جانب کھڑے ہیں۔ پھر عثمان صاحب اس سلجوقی کمانڈر کی جانب دیکھ کر کہتا ہے، کیا کسی کی امانت کی اس طرح حفاظت کی جاتی ہے؟ پھر عثمان صاحب کے ہاتھ میں ایک خط ہوتا ہے جو وہ اس سلجوقی کمانڈر کو پکڑاتا ہے اور اولف کو کہتا ہے کہ اب سے یہ قلعہ میری ملکیت ہے، کیونکہ یہی سلطان علاء الدین کا فیصلہ ہے۔ ابھی وہ سلجوقی کمانڈر وہ خط پڑھ ہی رہا ہوتا ہے کہ اولف کہتا ہے، عثمان، اس بار تمہیں مجھ سے یہ قلعہ لینا اتنا آسان نہیں ہوگا۔ پھر وہ اور اس کے سپاہی جیسے ہی عثمان صاحب اور ان کے سپاہیوں پر حملہ کرنے لگتے ہیں تو سلجوقی کمانڈر اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں کہ اپنی تلواریں نکال دو۔ پھر سب سلجوقی سپاہی اولف اور اس کے سپاہیوں کو چاروں جانب سے گھیر لیتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب اولف کو بتاتے ہیں کہ نہ صرف یہ قلعہ بلکہ کلو جہسار اور کارا جہسار سارے قلعے میرے پاس آ گئے ہیں، اور اب سے یہ قلعے میری ملکیت ہے۔ اصل میں یہ سب کچھ اسی مور کی وجہ سے ہوا ہے جو بالا خاتون نے چرایا تھا۔ اسی کی وجہ سے عثمان صاحب نے پھر وہی قلعے واپس لے لیے جو عثمان صاحب نے کھو دیے تھے۔ اسی جگہ پر ہم اپنی ایپیسوڈ کی اینڈ کرتے ہیں۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ شکریہ۔